अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको नई सीरीज़ ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज से हम एक नई सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहे हैं जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी। आज हमारा फ़र्स्ट लेक्चर है और इस फ़र्स्ट लेक्चर में आप ये सीखेंगे कि ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी बेसिकली होती क्या है। जिस तरह आप सबको मालूम है और हमने सबसे पहले लेक्चर्स में हमने डिफिनीशन की थी कि व्हाट इज़ साइकोलॉजी, फिर जो साइकोलॉजी से रेलेवेंट सब्जेक्ट्स हैं उन पे हम लेक्चर्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं। मेरा नाम फ़ज़ल खालिक है और मैं साइकोलॉजी से रिलेशन रखता हूँ। आज मैं आपको ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी सिखाऊंगा कि ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी बेसिकली है क्या। आज हमारा जो टॉपिक है दैट इज़ इंट्रोडक्शन। हम ये आपको बताएंगे कि ये ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी बेसिकली होती क्या है। तो अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी है क्या। अब फॉर अ वाइल आप सब लोग सोचें कि ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी क्या हो सकती है। जो लोग मुझे सुन रहे हैं, बिल्कुल आपके माइंड में एक आंसर आ चुका होगा कि ये वो साइकोलॉजी हो सकती है कि जो एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करती है। जी जनाब, आप एक हद तक ठीक है, लेकिन लेट्स टॉक अबाउट इट्स एप्लीकेशन ऑन अ प्रोफेशनल वे कि हकीकत में या प्रोफेशनली ये कौन सी सब्जेक्ट है और ये क्या करती हैं। तो आप अपनी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं कि साइकोलॉजी ऑर्गेनाइजेशनल है। सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी में दो वर्ड्स का कम्बिनेशन आया है। वन इज़ ऑर्गेनाइजेशन एंड द अनदर इज़ psychology. So now first of all we will talk about organization, right? So जिस तरह आप अपनी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं कि इट इज़ अ सोशल यूनिट या एक ग्रुप है लोगों का जो वर्क टुगेदर करते हैं टू अचीव अ कॉमन और सेम गोल। ये एक लोगों का एक ग्रुप होता है जो कि एक काम करते हैं ताकि वो हासिल करे एक कॉमन गोल को। ठीक हो गया। जिसमें फॉर एग्जांपल स्कूल, यूनिवर्सिटी, हॉस्पिटल, बैंक या जो भी आप कह सकते हैं वो इसमें आ सकता है। ठीक हो गया। सो ये ऑर्गेनाइजेशन की बात हो गई। ये एक सोशल यूनिट होगा, वहाँ पर वर्कर्स होंगे और वो वर्कर्स जो है ना वर्क टुगेदर कर रहे होंगे टू अचीव अ कॉमन गोल के एक जो ऑर्गेनाइजेशन ने उनको गोल दिया है वो हासिल करे। नाउ सी, एक ऑर्गेनाइजेशन है बैंक, उसका कॉमन गोल क्या है कि वहाँ पर ट्रांजैक्शंस होती है और लोग जो है वो पैसे या तो ट्रांजैक्शन करते हैं और या पैसे उसमें सबमिट करते हैं। ठीक हो गया। अब या तो पैसे उनसे लेते हैं या पैसे देते हैं। अब उनका ये गोल हो गया कि जो जितने लोग आएंगे कि उनसे पैसे कलेक्शन और उनको पैसे देना, दैट इज़ दियर गोल। अब सारे लोग उसमें लगे रहते हैं। कोई वहाँ पर ऑपरेटर है, कोई पैसे एंट्री कर रहा है, कोई पैसे गिन रहा है, कोई पैसे रख रहा है, कोई पैसे दे रहा है। तो दीज पीपल आर डूइंग द वर्क रिलेटेड टू मनी, राइट। अब एक यूनिवर्सिटी है तो दैट दे आर डूइंग वर्क रिलेटेड टू एजुकेशन। एक बंदा आपको एडमिशन दे रहा है, दूसरा बंदा आपको फीस स्लिप दे रहा है, तीसरा बंदा आपको पढ़ा रहा है, चौथा बंदा आपसे एग्जाम ले रहा है, पांचवा बंदा आपको डिग्री दे रहा है। सो ऑल द थिंग्स आर रिलेटेड टू एजुकेशन। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द नेक्स्ट टर्म दैट इज़ ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर, जो कि ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी को अंडरस्टैंड करने से पहले ये टर्म्स बहुत ज़रूरी है। तो ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर हमारे पास बेसिकली होती क्या है, इसमें हम ये स्टडी करते हैं कि लोगों का एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर किस तरह बिहेवियर है, क्या काम करते हैं, किस अंदाज से वो आप एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, क्या क्या वर्क करते हैं, किस तरह एक दूसरों को इन्फ्लुएंस करते हैं और ऑर्गेनाइजेशन इटसेल्फ उनके लिए क्या क्या पॉलिसीज़ बनाते हैं, ऑर्गेनाइजेशन का नेचर क्या है, उसका डिज़ाइन क्या है, या वो किस अंदाज से काम करता है। मतलब ये हो गया कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप जाते हैं, जिस तरह मैंने आपको इससे पहले बैंक का एग्जांपल दिया, तो अभी भी आप बैंक का एग्जांपल आप अपने माइंड में रख ले कि एक बैंक है। जब आप उसके अंदर चले जाते हैं तो हर इंसान, हर वहाँ पर हर एम्प्लॉय का एक अलग काम है। कोई कैशर है तो कोई जो है अकाउंटेंट है, तो कोई और एक्टिविटी कर रहा है, तो कोई सिक्योरिटी गार्ड है। अब ये सारे लोगों के अंदर हाँ कम्युनिकेशन होती किस तरह है, ये एक दूसरे को इन्फ्लुएंस किस तरह करती है, ऑर्गेनाइजेशन इनके लिए पॉलिसीज़ किस तरह बनाती है। सो दिस इज़ ऑल अबाउट द ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर। Now the main topic that today we will talk about that is organizational psychology, जो कि हम जस्ट डिफिनीशन आज करेंगे। इसके बाद इनके जो जितनी भी टॉपिक्स हैं वो कवर करेंगे नेक्स्ट कमिंग लेक्चर्स में। नाउ
آرگنائزیشنل سائیکالوجی ہے کیا؟ آرگنائزیشن کی بھی ہم نے بات کی, آرگنائزیشنل بیہیویئر کی بھی ہم نے بات کی. اب ہم سائیکالوجی کی تھوڑا بات کر لیتے ہیں. سائیکالوجی ہمارے پاس سائنٹیفک اسٹڈی آف ہیومن بیہیویئر اینڈ مینٹل پروسیسز ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ کس طرح سوچتا ہے, کس طرح لرن کرتا ہے, اور کس طرح ان لرننگ کو پھر ان دا فارم آف ایکشن یا ان دا فارم آف بیہیویئر ایکسپریس کرتا ہے. خیر یہ سب کورس جو ہے وہ دس از اے میجر کورس فار دا اسٹوڈنٹس آف سائیکالوجی جو کہ 5th سیمسٹر سے اوپر لوگ ہوں, اور جو ایم ایس سی 3rd اور 4th کے لوگ ہو, یا گریجویٹ ہو ایم ایس ایم فل سائیکالوجی میں, یا پی ایچ ڈی کر رہے ہو, تو یہ ان کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے ایز کمپیئر ٹو جو جونیئر اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے. تو اگر آپ جونیئر اسٹوڈنٹ ہیں تو اس کو اسکپ کر لیں, کیونکہ اس سے پہلے آپ کو بہت ساری ٹرمز آنی چاہیے, کیونکہ اس میں ہم ایڈوانس چیزیں بتائیں گے. تو ایف یو آر دا اسٹوڈنٹ آف سائیکالوجی, ایم ایس سی میں آپ 4th 3rd میں ہو, یا آپ نے ایم ایس سی کیا ہے, ایم فل کیا ہے, یا آپ نے بی ایس 5 سیمسٹر کر لی ہے, تو دس از فار یو. اگر اس سے آپ نیچے ہیں تو پلیز skip this video. Now let's talk about organizational psychology. Organizational psychology سائیکالوجی کا ایک فیلڈ ہے جو کہ یوز کرتا ہے ڈفرینٹ ٹیکنیکس اور پرنسپل کو, تاکہ لوگوں کے جو پروڈکٹیوٹی ہے, جو ورکرز کے پروڈکٹیوٹی ہے, ان کو یا تو امپروو کرے یا انکریز کرے. اب اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ ایک بینک ہے یا ایک ادارہ ہے جس میں پروڈکٹیوٹی یا ورک جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں ہو رہا, اگر وہاں پر ایک آرگنائزیشنل سائیکالوجسٹ بیٹھا ہے تو وہ وہاں پر ایک پلاننگ یا ایک ماڈیلٹی ڈیزائن کرے گا, ایک ماڈل ڈیزائن کرے گا, جس کے تھرو آرگنائزیشن کہ جو لوگ ہیں وہ ان کے اوپر امپلیمنٹ ہوگا, اور اس سے ان لوگوں کی پروڈکٹیوٹی انکریز ہوگی. اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک سائیکالوجسٹ آپ کے لیے یہ بتا دے کہ ان لوگوں کو تھوڑی پنشمنٹ دے دے یا ان کو ریوارڈز دے دے, تو ان کی پروڈکٹیوٹی جو ہے وہ انکریز ہو سکتی ہے. اب آرگنائزیشنل سائیکالوجی کا دوسرا جو گول ہے ایک آرگنائزیشن کے اندر, وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ وہاں پر اگر ریکروٹمنٹ ہو رہے ہو, یا لوگ سلیکٹ ہو رہے ہو, یا جاب کے لیے لوگ آئے ہو, تو ان کے جاب سلیکشن میں رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب میں چانسز زیادہ ہوں گے, کیونکہ ان کے سائیکالوجسٹ جو ہوتے ہیں ان کے پاس براڈ نالج آف سلیکشن ہوتے ہیں. وہ ڈفرینٹ بٹریز اور ڈفرینٹ ٹیسٹ کلیکشن آف ٹیسٹ امپلیمنٹ کرتے ہیں. جو لوگ آتے ہیں, جو لوگ سلیکشن کے لیے آتے ہیں, جو کینڈیڈیٹ سلیکٹ ہونے کے لیے آتے ہیں, تو ان میں رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب کی سلیکشن کے چانسز بہت ہائی ہیں. تو یہ تھی آج بریف انٹروڈکشن اباؤٹ دا آرگنائزیشنل سائیکالوجی. میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے ان سے بہت ساری چیزیں سیکھے ہوں گی. اگر آپ کا ابھی بھی کوئی کویشچن ہے تو کویشچن آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. آپ نیچے کمنٹ لکھ کے اس میں آپ پوچھ سکتے ہیں کہ میرا یہ کویشچن ہے. لیکن آپ کو جس طرح میں نے بیچ میں بھی کہا, اب بھی کہہ رہا ہوں, اگر آپ جونیئر اسٹوڈنٹ ہیں, ایم ایس سی 3rd سے نیچے ہیں, بی ایس 5th سیمسٹر سے نیچے ہے, تو پلیز اس ویڈیو کو نہ دیکھیں. دس از ناٹ فار یو, دس از فار دی وہ اسٹوڈنٹ جو یا تو ایم ایس سی ایم فل کر چکے ہیں, یا بی ایس کر چکے, یا بی ایس 5th سے اوپر, ایم ایس سی 3rd اور 4th سے اوپر, ان کے لیے ہیں. کیونکہ یہ اس سے پہلے آپ کو آنی چاہیے بیسک ٹرمینالوجیز اور فاؤنڈیشنل نالج آف سائیکالوجی. سو دس از ناٹ فار یو ایف یو آر ناٹ دا رائٹ پرسن فار دا رائٹ لیکچر. آج تک اتنا ہی. مزید لیکچرز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن بھی پریس کر سکتے ہیں تاکہ ہماری لیٹسٹ لیکچرز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی پہنچ سکے. اب مجھے دیجیے گا اجازت, اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.